सपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। अली जन्नत से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म के ज़ेर सदारत वफाकी काबीना के इजलास में मुल्की मजमूई सियासी और मुआशी सूरत हाल पर गौर किया जा रहा है। वज़ीर इत्तलात ने कहा है कि मुल्क की टेक्सटाइल बरामदात अब 20 अरब डॉलर के बुलंद तरीन हदफ को छू रही हैं। इत्तलात और नशरियात के वज़ीर ममलकत ने मुल्क में सरकारी अराजी से तजावुज़ात के खात्मे के लिए हुकूमत का अज़्म ज़ाहिर किया है। चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी के तहत आला मयार की तरक्की में पेशरफ्त के लिए पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करने पर इत्तफ़ाक़ किया है ताकि मकामी अफराद को ज़्यादा फ़वाइद हासिल हों। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने कश्मीरी अवाम के खिलाफ हिंदुत्व एजेंडे पर तेज़ी से अमल दरामद पर गहरी तशवीश ज़ाहिर की है। अक़वाम मुत्तहिदा ने खबरदार किया है कि फ़लस्तीनियों के हुकूक की मुसलसल खिलाफ वर्जियों से इसराइल फ़लस्तीन तनाज़े का दो रियासती हल खतरे में है। और आज चिटोग्राम में पहले क्रिकेट टेस्ट में पाकिस्तान ने बांग्लादेश को 8 विकेटों से हरा दिया। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास इस्लामाबाद में जारी है और इजलास में मुल्क की मजमूई मुआशी और सियासी सूरत हाल पर गौर किया जा रहा है। मारूफ अदाकार उमर जराल ने इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात की। उमर जराल ने अपने हाथों से तैयार किया हुआ वज़ीर आज़म का पोर्ट्रेट उन्हें पेश किया। इत्तलात और नशरियात के वज़ीर चौधरी फवाद हुसैन ने कहा है कि टेक्सटाइल बरामदात का 20 अरब डॉलर का हदफ तकमील के करीब है। उन्होंने आज एक ट्वीट में कहा कि मुल्क में चावल की 90 लाख टन रिकॉर्ड पैदावार हुई है और इसकी बरामद से तकरीबन 4 अरब 75 करोड़ डॉलर का ज़र मुबादला हासिल होगा। वफाकी वज़ीर ने कहा है कि चीनी, टमाटर और प्याज की कीमतों में मुसलसल कमी आ रही है। इत्तलात और नशरियात के वज़ीर ममलकत फर्रुख हबीब ने कहा है कि हुकूमत मुल्क भर में सरकारी अराजी पर तजावुज़ात के खात्मे के लिए पुरअज़्म है। उन्होंने ये बात आज इस्लामाबाद में CDA के उमूर के मुआवन खुसूसी अली नवाज़ अवान के हमरा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कही। वज़ीर ममलकत ने कहा कि पहली मरतबा डिजिटलाइज्ड कैडेस्ट्रियल मैपिंग तैयार की जा रही है और इस इक़दाम के तहत पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में 81,000 मुरब्बा किलोमीटर सरकारी अराजी डिजिटलाइज की गई है। इस मौके पर CDA के उमूर के मुआवन खुसूसी अली नवाज़ अवान ने कहा है कि वफाकी दल हुकूमत में अरबों रुपए मालियत के बड़े मंसूबे जारी हैं और उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद के दही इलाकों में तरक्याती मंसूबों पर खुसूसी तवज्जो दी जा रही है। मौसमियाती तब्दीली के लिए वज़ीर आज़म के मुआवन खुसूसी मलिक अमीन असलम ने कहा है कि बढ़ते हुए आलमी माहौलियाती इन्ख़्तात के बाइस नौजवानों का मुस्तकबिल दाव पर लगा हुआ है। उन्होंने आज इस्लामाबाद में COP26 ग्लासगो इजलास से खिताब करते हुए आलमी मौसमियाती तब्दीली से मुताल्लिक मुल्क की कामयाबियों और मौसमियाती तब्दीलियों से निमटने और हयातियाती तनव्वुर के तहफ़्फ़ुज़ से मुताल्लिक बैनुल-अक़वामी मुआहिदों पर रोशनी डाली है। मलिक अमीन असलम ने कहा कि उनकी सरबराही में COP26 जमातों की 26वीं कॉन्फ्रेंस में मुल्क की वफ़द ने खूबसूरत पवेलियन कायम किया। इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए इटली के सफ़ीर एंड्रियस फेरेरस ने कहा कि मौसमियाती तब्दीलियों से निमटने के तनाज़ुर में मज़ीद बेहतर इक़दामात के लिए अवाम की राय जानना बेहद ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि माहौल रोज़मर्रा ज़िंदगी के असरात मुरतब हो रहे हैं और ये सिर्फ हुकूमत का नहीं बल्कि इज्तिमाई मसला है जिसके लिए जामे हिकमत अमली इख्तियार करने की ज़रूरत है। नौजवानों को मौसमियाती बहस मुबासे में शामिल करना COP26 इजलास की कामयाबियों में से एक है जो एक बेहतर इक़दाम है। चीन ने कहा है कि वो पाकिस्तान चीन इक़्तिसादी राहदारी के तहत आला मयार की तरक्की में पेशरफ्त के लिए पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करने को तैयार है ताकि मकामी लोगों को ज़्यादा फ़वाइद मिल सकें। ये बात चीन की वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान वैन वेनबिन ने आज बीजिंग में मामूल की ब्रीफिंग में कही। तर्जुमान ने कहा कि गवादर बंदरगाह जैसे पाकिस्तान चीन इक़्तिसादी राहदारी के बड़े मंसूबे का मकसद भी तरक्की और लोगों के रोज़गार में बेहतरी है। उन्होंने कहा कि चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी एक संग मील और एक खित्ता एक शाहरा इक़दाम के तहत एक आज़माइशी मंसूबा है। 2013 में आगाज़ से इक़्तिसादी राहदारी मंसूबे से मुफीद और काबिल ज़िक्र नताइज हासिल हुए हैं।
اقوام متحدہ میں پاکستان نے تنازع سے متاثرہ ممالک میں قیام امن کی کوششوں کی حمایت پر عالمی ادارے کے امن کمیشن کے کردار کو سراہا ہے۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے قیام امن کے لیے مالی وسائل سے متعلق کمیشن کے سالانہ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 31 رکنی ادارے کے قیام امن کی سرگرمیوں کے لیے فنڈنگ میں اضافہ کیا جائے تاکہ متاثرہ ممالک میں مالی اور اقتصادی استحکام لایا جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستانی فوجی دستوں نے قیام امن کے اقدامات کے تحت امن کوششوں کی تکمیل کے لیے متعدد بار اپنی خدمات فراہم کی ہیں۔ منیر اکرم نے زور دیا کہ کمیشن کو فنڈنگ کا موجودہ سلسلہ جاری رکھنے کی ضرورت ہے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ ملک میں ایک روز میں کرونا وائرس سے مزید 10 افراد جاں بحق ہوئے ہیں۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ روز 42,577 کرونا ٹیسٹ کیے گئے اور 475 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی ہے۔ کرونا کے مثبت کیسز کی شرح 1.1% رہی ہے۔ چین نے کرونا ویکسین کی قلت دور کرنے کے لیے ویکسین کی 1 ارب خوراکیں افریقہ بھجوانے کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ ان خیالات کا اظہار صدر شی جن پنگ نے چین اور افریقہ کے سربراہ اجلاس کے دوران کیا۔ یہ عزم کرونا کی نئی قسم اومیکرون کے پھیلاؤ کے تناظر میں ظاہر کیا گیا، جس کی نشاندہی سب سے پہلے افریقہ میں ہوئی۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں کل جماعتی حریت کانفرنس نے کشمیری عوام پر ہندوتوا ایجنڈے کی تیزی سے اطلاق پر گہری تشویش ظاہر کی ہے۔ حریت کانفرنس کے ترجمان نے سری نگر میں ایک بیان میں وادی میں اضافی نفری کی تعیناتی، مقامی بیوروکریسی سے مسلم ملازمین کی جبری برطرفی اور لاکھوں ہندوؤں کو ڈومیسائل سرٹیفکیٹ کے اجرا کو مودی حکومت کی جانب سے وادی کشمیر کی آبادی کا تناسب فوری طور پر تبدیل کرنے کی سازش کا حصہ قرار دیا ہے۔ ترجمان نے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل پر زور دیا ہے کہ بھارت کی جانب سے متنازع علاقے میں مسلم اکثریت پر ہندوتوا ایجنڈے کے جبری اطلاق کے خلاف سخت کارروائی کی جائے اور عالمی ادارے کی سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق وادی میں مسلمانوں کی نسل کشی اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں بند کرائی جائیں۔ اقوام متحدہ نے خبردار کیا ہے کہ فلسطینیوں کے حقوق کی مسلسل خلاف ورزیوں نے اسرائیل فلسطین تنازع کے 2 ریاستی حل کے لیے خطرات پیدا کر دیے ہیں۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اینٹونیو گوتریز نے ایک بیان میں کہا کہ مشرقی بیت المقدس سمیت مقبوضہ فلسطینی علاقوں کی صورتحال سے عالمی امن و سلامتی کو مسلسل ایک بڑے چیلنج کا سامنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ فلسطینیوں کے حقوق کی مسلسل خلاف ورزیوں اور یہودی بستیوں میں توسیع 2 ریاستی حل کے امکانات کو خطرے سے دوچار کر رہی ہیں۔ انہوں نے دونوں ریاستوں کے امن و سلامتی کے ساتھ ایک جگہ رہنے کے ہدف کا اعادہ کیا، جس میں دونوں ملکوں کے عوام کی قومی خواہشات کی تکمیل شامل ہے، اور یہ 1967 میں طے شدہ سرحد کے مطابق اور بیت المقدس کے دونوں ممالک کے دارالحکومت قرار دینے کے ذریعے ہوگا۔ ایران نے فرانس پر زور دیا ہے کہ وہ دوسرے فریقین کے ساتھ ویانا میں جاری مذاکرات کو نتیجہ خیز بنانے کی کوشش کرے اور تہران کے خلاف پابندیاں ختم کرے۔ ایران کے صدر ابراہیم رئیسی نے ایک بیان میں کہا کہ ان کے ملک کی جانب سے ان مذاکرات کے لیے مکمل ٹیم بھیجنے سے سنجیدگی کا اظہار ہوتا ہے۔ ادھر فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون نے اپنے ایرانی ہم منصب ابراہیم رئیسی سے کہا کہ وہ 2015 کے ایٹمی معاہدے کے تحت اپنی ذمہ داریاں بلا تاخیر ادا کریں اور معاہدے کی بحالی کے لیے ویانا میں مذاکرات کریں۔ ٹیلی فون پر گفتگو کرتے ہوئے ایمانوئل نے ابراہیم رئیسی پر زور دیا کہ وہ تعمیری انداز میں اس بات چیت میں شامل ہوں جو تقریباً 6 ماہ کے تعطل کے بعد دوبارہ شروع ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ فرانس چاہتا ہے کہ ایران 5 ملکوں کے ساتھ ایٹمی معاہدے کے تحت اپنی تمام ذمہ داریاں مکمل طور پر ادا اور امریکہ اس معاہدے میں واپس شامل ہو۔ آج چٹوگرام میں پہلے کرکٹ ٹیسٹ میں پاکستان نے بنگلہ دیش کو 8 وکٹوں سے ہرا دیا ہے۔ سکور یہ رہا: بنگلہ دیش 330 رنز اور 157 رنز، پاکستان 286 رنز اور 203 رنز، 2 کھلاڑی آؤٹ۔ عابد علی کو میچ کا بہترین کھلاڑی قرار دیا گیا۔ انہوں نے میچ کی پہلی اننگز میں 133 اور دوسری اننگز میں 91 رنز بنائے۔ پاکستان کو 2 ٹیسٹ میچز کی سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل ہو گئی ہے۔ دونوں ٹیموں کے درمیان دوسرا اور آخری کرکٹ ٹیسٹ ہفتے کو ڈھاکہ میں کھیلا جائے گا۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم زیادہ تر خشک رہے گا، تاہم پنجاب کے میدانی علاقوں میں اسموگ اور ہلکی دھند چھائی رہے گی، جبکہ گلگت بلتستان میں ہلکی بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد اور پشاور 22 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 24، کراچی 32، کوئٹہ 19، مری 16، گلگت 18، مظفر آباد 19، سری نگر، پلوامہ اور بارہمولہ 11، جموں 22 اور لیہ 4 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ آخر میں اہم خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر۔
वज़ीर आज़म के ज़ेर सदारत वफाकी काबीना के इजलास में मुल्क की मजमूई सियासी और माशी सूरत हाल पर गौर किया जा रहा है। वज़ीर इत्तलात ने कहा है कि मुल्क की टेक्सटाइल बरामदात अब $20 अरब के बुलंद तरीन हदफ को छू रही है। और आज चिटोग्राम में पहले क्रिकेट टेस्ट में बांग्लादेश के हवाले से पाकिस्तान ने बांग्लादेश को 8 विकेटों से शिकस्त दे दी है। इसी के साथ ही खबरें खत्म हुई। मज़ीद खबरों और तज्ज़ियों के लिए आइए हमारी वेबसाइट पर radio.gov.pk